है क्राइम टुडे न्यूज़। देखते रहिए माशरे की खामियों को और सरकारी महकमों की लापरवाहियों को उजागर किया जा रहा है। मैं ज़ारा शेख, क्राइम टुडे न्यूज़। हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी में 2 दिन कबल तेलंगाना पुलिस का लाठीचार्ज हुआ और तलबा के साथ पुलिस का इम्तियाजी सलूक नाकाबिले बर्दाश्त है। हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी हिंदुस्तान के आला यूनिवर्सिटियों में से एक है, जिनमें हिंदुस्तान के तमाम इलाकों से तलबा तालीम हासिल करते हैं। इसके साथ दूसरे ममालिक से भी तलबा तालीम हासिल करते हैं। पुलिस वाइस चांसलर जो रोहित विमला राव के मुकदमे में इल्जाम होने के बावजूद पुलिस गिरफ्तार नहीं करती, तलबा पर मुकदमात डालते हुए जेल रवाना कर रही है। तलबा के साथ हुकूमत का इम्तियाजी सलूक नाकाबिले बर्दाश्त है। यूनिवर्सिटियों में से इस तरह मुस्लिम काबिल मजम्मत है। इन ख्यालात का इजहार जनाब अब्दुल सत्तार मुजाहिद, सदर मुस्लिम लीग तेलंगाना, जनाब साजिद खान, सदर उर्दू रिसर्च फाउंडेशन और मोहम्मद उमर, साबिका सदर तेलंगाना तलबा यूनिवर्सिटी ने किया। क्राइम टुडे न्यूज़, हैदराबाद। यूनिवर्सिटी हो, ये तमाम यूनिवर्सिटी में एक ऐसा माहौल पैदा किया जा रहा है, तलबा की आज़ादी को सल्ब किया जा रहा है। वहाँ हिंदू धर्म और इस तरह की बातें जो तलबा में जो जमहूरियत से टकराती है उसको नाफिज करने की कोशिश की जा रही है। खासकर HRD जो मिनिस्टर है मोहतरमा स्मृति ईरानी साहबा, उनकी ये कोशिश है और उस पर हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब की सरपरस्ती हासिल है। हैदराबाद यूनिवर्सिटी में जो बच्चे का वाक़या हुआ था रोहित का, आप देखिए उसको इतना तवील दिया गया। हमारे मरकज़ी वज़ीर हल्क़े पार्लिमानी सिकंदराबाद के बंडारू दत्तात्रेय साहब ने बाज़ाब्ता एक लेटर तहरीर किया था, जिसकी बुनियाद पर मरकज़ी HRD मिनिस्टर ने एक्शन लिया और वाइस चांसलर जो मौजूदा वाइस चांसलर रेप्पा राव ने सख्त एक्शन लेते हुए उस तालिब इल्म का यूनिवर्सिटी से समाजी बाइकाट करवाया, उसका मेस बंद कर दिया गया, उसको किसी पे बात करने में पाबंदी आयद की गई। इस तरह से टार्चर किया गया तो वो जो तालिब इल्म था फिलहाल खुदकुशी पे मजबूर हो गया। अब देखिए ये यूनिवर्सिटियों का जो माहौल पैदा हो रहा है BJP सरकार में, और परसों जो हालिया हैदराबाद यूनिवर्सिटी में जो वाक़या हुआ इसमें पुलिस लाठीचार्ज की, फिर वही अपार जो वाइस चांसलर है जो एक तवील रुखसत पर जा चुका था, दोबारा उसको फिर ज़हनी तौर पर तैयार कर यूनिवर्सिटी पे फिर वाइस चांसलर उस सेम ओहदे पर दोबारा उसको आना पड़ा और वो आकर BJP के इशारों पर वहाँ के दलित तलबा और मुस्लिम तलबा पे जुल्म और ज़्यादती की जा रही है। केरला के भी 7-8 बच्चे उसमें गिरफ़्तार हुए जो मुसलमान हैं, उनके मुतालिकीन से भी हमारी मुलाकात हुई, उनके वालिदैन से, सरपरस्तों से। वो बच्चों का क्या कसूर है, लेकिन उनको इतनी बुरी तरह से ज़ुर्क़ुब किया गया, हत्ता कि कुक जो पकाता है यूनिवर्सिटी में उसको भी पुलिस अपनी निगरानी में अपनी जीभ में ग्लासेस लगाकर पुलिस का जो कोट होता है, जो जिस वास्कोट के टाइप में जो पहनाया जा रहा है, ये पुलिस उसके मुंह पर डालकर उसको इतना बेतहाशा मारी और कह रहा है कि भाई मेरा ऑपरेशन हुआ है, लेकिन उसी मुकाम की निशानदेही की गई कहाँ ऑपरेशन हुआ, उस पर पैरों से खुंदला गया उसको। ये उसका अपना स्टेटमेंट है। वो कल शायद डिस्चार्ज हुआ दवाखाने से। इस तरह से आज ये बच्चे गिरफ़्तार है। शायद आज वो मियाँपुर की कोर्ट अदालत में पेश होने वाले थे। पता नहीं कि उनके साथ क्या मजिस्ट्रेट साहब सलूक कर रहे हैं, लेकिन जो मुतालबा है हुकूमत, हम रियासती हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि पुलिस जो जुल्म रियासती करी है, ऐसा दिख रहा है कि हमारी रियासती पुलिस मरकज़ को खुश करने के लिए, क्योंकि मरकज़ यूनिवर्सिटियों का ताक़ुब कर रहा है, मरकज़ी हुकूमत तमाम यूनिवर्सिटियों का ताक़ुब करके वहाँ दलित मुस्लिम जो स्टूडेंट्स है जो सेकुलरिज़म की बात, जमहूरियत की बात कर रहे हैं, उसकी आवाज़ों को कुचलने के लिए, हिंदुज़म और फ़िरक़ावारी कम्युनलिज़म को नाफिज करने के लिए ये ABVP के सहारे जो अखिल भारतीय विद्या परिषद BJP की स्टूडेंट विंग है उसको ज़रिया बनाते हुए सारे मुल्क की यूनिवर्सिटी में एक माहौल पैदा करने की मरकज़ी हुकूमत कोशिश कर रही है, जो दस्तूर के ख़िलाफ़ बात है, जय माता की बात हो या धर्म की बात हो
اس کو یونیورسٹی میں نافذ نہیں کر سکتے. اس لیے نہیں کر سکتے کہ مسلمان محب وطن ہوتا ہے، محب وطن ہوتا ہے، لیکن وطن کو معبود نہیں مانتا. کیونکہ مسلمانوں کا فنڈامنٹل جو بنیادی عقیدہ ہے وہ یہ ہے کہ ماں ہے، ماں سے بھی مسلمان محبت کرتا ہے. کئی حدیثیں ہیں ماں کا اتنا بڑا درجہ ہے، لیکن ماں کو کبھی خدا کا درجہ نہیں دے سکتی. آقا نامدار سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم جس کی ہم امتی ہیں، جس کے غلام ہیں، جن کے طفیل میں ہمیں اسلام نصیب ہوا، ہم ان کو نبی مانتے ہیں، لیکن ان کو بھی ہم خدا کا درجہ نہیں دیتے. تو یہ بھگوان ماننا ہے، خدا کا درجہ دینا ہے کسی زمین کے خطے کو، یہ مسلمانوں کے دین سے ہٹی ہوئی بات ہے. لہذا جے ماتا یا ہندوستان کو اپنی یعنی ایک عبادت کے تصور میں ہم اس کی پرستش نہیں کر سکتے. ہم وطن سے محبت کر سکتے ہیں، اس کو اپنا محبوب بنا سکتے ہیں، لیکن اس کو معبود نہیں بنا سکتے ہیں. لیکن آج یونیورسٹی میں ایسے بچوں سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ پاکستان کی تائید میں نعرے لگا رہے ہیں، آپ کشمیر کی آزادی کی بات کر رہے ہیں. لہذا مسلمان بچوں کو اس میں گرفتار کیا جا رہا ہے، دلتوں کو کچلا جا رہا ہے. تو یہ یونیورسٹی میں پڑھنے والے دلت مسلم طلباء پر ہندوازم کی جو اکثریت والی بی جے پی حکومت ہے وہ کسی بہانے یونیورسٹی میں ایسا قانون نافذ کرنا چاہ رہی ہے کہ وہاں کے ودیارتھی، وہاں کے طلباء نکلیں تو فرقہ پرست بن کے نکلیں. ہم اس کی مخالفت کرتے ہیں، ریاستی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ بھی اپنے پولیس ظلم جو کیا گیا ہے یونیورسٹی پر اس کی اثر و تحقیقات کرے، ان پولیس عہدیداروں کو سسپینڈ کرے، معطل کرے اور مرکز اپنی روش کو بدلے. ورنہ ہندوستان میں جو مستقبل ہوتا ہے ہندوستان کا وہ طلباء کے ہاتھ میں ہوتا ہے. اگر ایسے طلباء پہ ظلم و زیادتی ہوں گی تو ہندوستان اپنے مقام پر نہیں رہیں گا. کیونکہ طلباء جب اس کے خلاف ہو جائیں گے تو ہندوستان کے فرق چھوڑ سکتے ہیں. کیونکہ طلباء ہی اس ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہوتے ہیں، تو یوتھ ہوتے ہیں اور اثاثہ ہوتے ہیں کسی ملک کا. ملک کے اثاثوں سے کھلواڑ کرنا ملک سے کھلواڑ کے برابر ہے. کچھ دنوں سے ہندوستان کے تعلیمی اداروں میں ایک نئے باب کا اضافہ ہوا ہے جو فرقہ پرستی اور علاقے واریت کو اجاگر کرنے کے یہ جو کام ہو رہے ہیں یہ بالکل غیر شائستہ ہے اور ہمارے معاشرے کے لیے نقصان دہ ہے. اور تعلیمی اداروں میں اس طریقے کی حرکتیں کرنا یہ بالکل غلط بات ہے. اور حیدرآباد سینٹرل یونیورسٹی میں پچھلے 4 دن پہلے جو لاٹھی چارج ہوا ہے اور وہاں کے طلباء کو جو کیسز میں بک کیا گیا ہے یہ بالکل ناجائز حرکت ہے. اور طلباء کے ساتھ میں اس طریقے کا کام شاید ہی انگریز حکومت بھی نہیں کری تھی جو آج کی موجودہ حکومت کر رہی ہے. میرا حکومت سے مطالبہ یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس کو ان کی آزادی کو سلف نہ کرے، بس یہی میرا مطالبہ ہے. رہی بات جو تلنگانہ کی پولیس یونیورسٹی میں گھس کے جس طریقے کا لاٹھی چارج کرنا اور جس طریقے سے بربریت پیدا کرنا اور اسی کے ساتھ ساتھ کئی بچوں کو 2-4 کیسوں میں بک کر دینا یہ بڑی معیوب بات ہے. اور یہ ایسا ادارہ ہے جو ہندوستان کے نامی گرامی اور دنیا کے ٹاپ 10 اداروں میں سے ایک ادارہ ہے جس میں ہندوستان کے ہر خطے کا طالب علم تعلیم حاصل کر رہا ہے. اور دنیا بھر سے تقریباً 50 سے 60 ملکوں کے طالب علم یہاں پر تعلیم حاصل کر رہے ہیں. وہ لوگوں کے اوپر کیا اثر پڑے گا؟ کیا ہندوستان کی تہذیب کو یہ لوگ ایسا تصور کریں گے؟ تو میرا یہ مطالبہ ہے سمرت ایرانی سے کہ کالجز میں یونیورسٹیز میں ایسے واقعات کو روکنے کی بھرپور کوشش کرے، نہیں تو ہم بھی طلباء کے ساتھ ہیں، ہم بھی احتجاج بلند کریں گے. یونیورسٹی میں جو واقعہ ہوا، جو حادثہ ہوا، بچوں کے ساتھ جو زیادتی ہوئی، یہ قابل مذمت ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس کی انکوائری تو سی ایم آرڈر کرے ہیں اور اس کے ذمہ دار لوگوں کو اس کی سزا ملنی چاہیے. یہ اتنا بدبخت واقعہ ہے کہ ایون انگلینڈ وغیرہ میں بھی، اسکاٹ لینڈ میں بھی معلوم ہوا جو فارن یونیورسٹیز ہمارے سے الحاق کرے ہوئے تھے سینٹرل یونیورسٹی سے، ان لوگ بھی اپنا الحاق پیچھے لینا چاہ رہے. اور کئی پروفیسرز وغیرہ ایڈنبرو یونیورسٹی کے اپنا ریکگنائزیشن اور ان کے ساتھ اپنا ایسوسیشن ختم کر دینا چاہ رہے. یونیورسٹی کے بچوں کے ساتھ ایسا مجرموں جیسا سلوک نہیں کرنا چاہیے. سچ کی تلاش کا نام کرائم ٹوڈے نیوز. مجھے اجازت دیجیے، میں زارا شیخ.